बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे भिखारियों के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हैं जो लाहौर पुलिस कर रही थी और हज़ारों भिखारी गिरफ़्तार किए गए। और उसके बाद मैं ख़ुद इस बात का शाहिद हूँ कि लाहौर के चौकों पर अब भिखारी नज़र नहीं आते और अभी मज़ीद कार्रवाइयाँ जारी हैं और उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुए थे। वहीं पे एक मुल्तान का भिखारी FBR के रेडार पर आया है, जिस मुल्तान के भिखारी के अकाउंट्स में करोड़ों रुपए थे। और जब उससे पूछा गया तो उसने बड़े अजीब मंतक पेश की। बड़ी दिलचस्प तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि 37 बरस के बाद बहनों को अपने भाइयों के ख़िलाफ़ केस जो था विरासत की जायदाद का, उसमें कामयाबी मिली है लाहौर हाई कोर्ट से। और ये दावा फ़ाइल किया गया था और उस दावे में ये कहा गया था कि हम 2 बहनें हैं और हमारे 2 भाई थे। हमारा बाप बीमार था और बीमारी के दिनों में हमारे दोनों भाइयों ने गैर कानूनी तरीके से फ्रॉड करते हुए, प्रेशराइज़ करते हुए, ब्लैकमेल करते हुए और हमारे बाप को वरगला फुसला कर दोनों भाइयों ने पूरी की पूरी जो जायदाद है वो अपने नाम पर हिब्बा करवा ली, गिफ्ट डीड करवा ली। और एक बात मैं आपको कानून की बताता चलूँ कि गिफ्ट जो मालिक है वो अपनी ज़मीन सारी गिफ्ट कर सकता है। हाँ, वसीयत के लिए वो 1/3 से ज़्यादा नहीं कर सकता। तो ये गिफ्ट की और गिफ्ट उसने सारी की सारी कर दी। उसको जो हिब्बे का इंतकाल था, जो गिफ्ट ट्रांसफ़र था या जो गिफ्ट डीड थी, उसको चैलेंज किया था दोनों बहनों ने। और उन्होंने कहा था कि हम लीगल हेयर्स हैं, हमारा बाप हमें भी जायदाद देना चाहता था, हम भी जायदाद के मालिक हैं। हमारे भाइयों ने सिर्फ हमें हक के जायदाद से महरूम करने के लिए ये कार्रवाई की है और हमारे साथ ज़्यादती की गई है। हम तो एग्रीव्ड लोग हैं। और उन्होंने दावा फ़ाइल किया और वो दावा जाते जाते लाहौर हाई कोर्ट में पहुंच गया। जस्टिस रसाल हसन सैयद साहब हैं, उन्होंने 15 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला जारी किया है। सगी बहनों का अदालत में मौक़िफ़ था कि दोनों सगे भाइयों ने वालिद के जाली दस्तखत से बतौर तोहफ़ा हमारी विरासती जायदाद पर कब्ज़ा किया था। जस्टिस रसाल हसन सैयद ने विरासत में मिली जायदाद धोखे से लेने के ख़िलाफ़ अपील पर फ़ैसला सुनाया। जस्टिस रसाल हसन सैयद ने 15 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला जारी किया है, जिसमें जायदाद तोहफे में देने से मुतल्लिक़ कानूनी असूल तय किए गए हैं। सगे भाइयों ने बहनों के हिस्सा की जायदाद वालिद से तोहफ़े में लेने का दावा किया। तहरीरी फ़ैसले के मुताबिक ज़बानी तोहफ़े के केसेस में दावेदार के लिए ज़रूरी है कि वह तोहफ़े का वक्त, जगह और तारीख़ बताए, जबकि दावेदार के लिए ज़रूरी है वो मौका पर मौजूद गवाहों के नाम भी ज़ाहिर करे जिनकी मौजूदगी में तोहफ़ा दिया गया था। मुआहदे की तस्दीक करने वाले रेवेन्यू अफसर को बतौर शवाहिद पेश नहीं किया गया, जबकि मुआहदे पर ना बहनों के वालिद के अंगूठे का निशान है और ना दस्तखत मौजूद हैं। रिकॉर्ड के मुताबिक इन अफराद की शनाख्त को यकीनी बनाने के लिए कोई कोशिश नहीं की गई जो मुआहदे की तस्दीक के वक्त रेवेन्यू अफसर के पास मौजूद थे। रेवेन्यू अफसर ने वजूहात जानने की कोशिश ही नहीं की कि क्यों बेटियों को विरासती जायदाद से महरूम करके सिर्फ बेटों को खसूसी फ़ायदा दिया जा रहा है। ये बड़ी अहम चीज़ है कि ये रेवेन्यू हुकाम ये नहीं है कि वो तनख्वाहें लेते हैं और वो अपने दफ्तरों में बैठे रहें और वो अपनी मर्ज़ी करें। जबकि उनके पास जाता है तो उनकी ये ज़िम्मेदारी तो बनती है कि वो चेक करे कि अच्छा आपके कितने बच्चे थे और आप सिर्फ 2 को ही क्यों देना चाहते हैं। इतना इंक्वायर करना या इस मामले को देखना ये तो उनकी ज़िम्मेदारी बनती है। रेवेन्यू अफसर ने बेटियों को बुलवाकर पूछना तक मुनासिब नहीं समझा कि क्या ऐसा कोई मुआहदा हुआ और क्या उनके इल्म में ऐसी कोई बात है। बेटियों के साथ इस तरह के इम्तियाजी सलूक की कोई ख़ास वजूहात नहीं बयान की गईं जिससे उन्हें विरासती जायदाद से महरूम रखा गया। मतहत अदालतों ने मामले के कानूनी नुक्ता नज़र को यकसर नज़रअंदाज किया, लिहाजा बयान किए गए हक़ाइक़ के बाद ट्रायल कोर्ट का फ़ैसला कलअदम करार दिया जाता है। ट्रायल कोर्ट ने जो दोनों बहनों का दावा था, कमाला बीबी और लालू बीबी, इन दोनों का जो दावा था उसको खारिज किया था और अदालत ने उनके फ़ैसले को कलअदम करार दे दिया ट्रायल कोर्ट के और इन दोनों के हक़ में फ़ैसला दिया। दूसरी तरफ रेवेन्यू अफसर ने मुआहदे के मुतल्लिक़ ख़वातीन से जो मुनासिब नहीं समझा कि वो पूछ लेता। अदालत ने लिखा कि हक़ाइक़ की रोशनी में ट्रायल कोर्ट का फ़ैसला कलअदम करार दिया जाता है। अदालत ने ख़वातीन के भाइयों गुल शेर और मोहम्मद शेर की जानिब से धोखा दही से विरासत में मिली जायदाद पर कब्ज़ा
قبضہ کرنے کا اقدام کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے ریونیو افسر کو دونوں اپیل کنندہ بہنوں کو جائیداد میں حصہ دلوانے کے لیے قانونی تقاضے پورے کرنے کا پابند کر دیا ہے۔ یہ اتنی لینڈ مارک ججمنٹ ہے۔ ہمارے ہاں اتنی بدقسمتی ہے کہ جو خواتین ہیں بہنوں کو جائیدادوں میں حصہ نہیں دیا جاتا، وراثت کی جائیدادوں پر ہمیشہ بھائی قابض رہتے ہیں، اور وہ جال سازی سے اکثر تو یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں جو والدین ہیں وہ خود دے کے جاتے ہیں اپنے بیٹوں کو، بیٹیوں کو وہ حق دینا مناسب نہیں سمجھتے، یا ایک روایت سمجھی جاتی ہے گاؤں میں، جو مختلف علاقے ہیں وہاں پر یہ روایت سمجھی جاتی ہے کہ بہنوں کو حق نہیں دینا، جو کہ شرعاً بھی غلط ہے اور قانوناً بھی غلط ہے۔ اور دوسری طرف یہ ہے کہ پھر بہنیں بھی نہیں آگے جاتی کہ اپنا حق حاصل کرنے کے لیے۔ ان بہنوں نے، دو بہنوں نے، جن کو میں سمجھتا ہوں، اپریشیٹ کرتا ہوں کہ 37 سال دھکے کھانے کے بعد ان کو انصاف ملا ہے، اور اب ان کی فیملیوں کو، ان کے بچوں کو ریلیف ملے گا، اور یہ ایک بڑی کامیابی ہے۔ دوسری طرف ملتان کا امیر ترین بھکاری FBR کے ریڈار پر آ گیا ہے، اور ملتان کے مشہور شوکت بھکاری نام ہے۔ بچوں کی 1 کروڑ روپے کی بیمہ پالیسی اور مہنگے اسکول میں بچوں کو پڑھانے پر FBR نے ایکشن لیا ہے کہ جو ایک شخص کی بیمہ 1 کروڑ روپے کی بیمہ پالیسی رکھتا ہو، جو ملتان کے مہنگے ترین اسکولوں میں بچوں کو پڑھاتا ہو، اور اپنی ٹیکس ریٹرن جمع کروانے کو وہ تیار نہیں ہے، FBR کو وہ جواب دہ نہیں ہے، اس وجہ سے اس کے خلاف کارروائی ہوئی۔ FBR نے بچوں کی 1 کروڑ کی بیمہ پالیسی پر جواب مانگ لیا ہے اس بھکاری سے۔ ملتان کے سب سے مہنگے اسکول میں بچوں کو پڑھانے پر بھی وضاحت طلب کیا کہ اتنی فیسز آپ کہاں سے دے رہے ہیں، کون سا آپ کا سورس آف انکم ہے، اور 17.5 لاکھ روپے بینک اکاؤنٹ میں ہونے کی بھی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ شوکت بھکاری نے بھیک مانگ کر رقم اکٹھی کی تھی اور انکم ٹیکس گوشوارے بھی جمع نہیں کروائے تھے، اور ٹیکس سے بچنے کے لیے شوکت بھکاری روپوش ہو گیا۔ شوکت بھکاری نے کہا کہ میں نے بڑی محنت اور مشقت سے، اور میں نے بھیک مانگ کر یہ پیسے اکٹھے کیے ہیں، اور میں نے اپنی محنت سے یہ پیسے اکٹھے کیے ہیں، FBR اس پر مجھ سے ٹیکس وصول نہیں کر سکتا، یہ میری انکم نہیں ہے، یہ میری محنت مزدوری ہے، میں نے محنت مزدوری کر کے اتنے پیسے کمائے ہیں۔ تو اب یہ جو مافیا ہے، FBR کو اس نے مافیا کا ورڈ دیا کہ وہ مجھ غریب کے خلاف کیوں کارروائی کر رہا ہے۔ غریب وہ کہہ رہا ہے جس کے بچوں کی 1 کروڑ روپے کی بیمہ پالیسی ہے، سب سے مہنگے اسکولوں میں پڑھتے ہیں، 17-18 لاکھ کیش اس کے اکاؤنٹ میں پڑا ہے، اور جب FBR نے پوچھا تو وہ کہتا ہے میں نے بھیک مانگ کے بڑی محنت سے کمائے ہیں، اور اس وجہ سے میں جواب دہ نہیں ہوں۔ جب FBR نے ان کو نوٹس بھیجے تو اب پہلے اس نے بیانات دیے، پہلے بیانات دے کر اس نے کہا کہ میرے خلاف کارروائی نہیں ہو سکتی، اب وہ چھپ گیا ہے اور وہ روپوش ہو گیا ہے اور وہ جواب دینے کو تیار نہیں ہے۔ FBR نے شوکت بھکاری کی تلاش کے لیے ٹیمیں بنا دی ہیں اور شوکت بھکاری کو تلاش کرنے کا ٹاسک دے دیا ہے مختلف ٹیموں کو۔ اب دیکھتے ہیں کہ شوکت بھکاری جب پکڑا جاتا ہے تو پکڑے جانے کے بعد کیا انکشاف ہوتا ہے، اور آپ اندازہ لگائیں جو میں نے بات کی تھی کہ لاہور میں بھکاریوں کے خلاف جب CCPO لاہور ایکشن لے رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ بڑے بڑے سٹرونگ نیٹ ورک ہیں ان کے پیچھے، بڑے طاقتور لوگ ہیں، تو آپ اندازہ لگائیں کہ جب کوئی بھکاری کروڑوں روپے کی بیمہ پالیسی کروا سکتا ہے تو یہ بھکاری نہیں ہے، یہ تو مافیاز ہیں۔ پتہ نہیں یہ بھکاری کے دھندے کے پیچھے کوئی سمگلنگ کرتے ہیں، کوئی منشیات کا دھندہ کرتے ہیں، بڑے بڑے جرائم میں یہ لوگ ملوث ہوتے ہیں۔ یہ شوکت بھکاری کے خلاف جب FBR اپنی تحقیقات مکمل کرے گا تو پھر تفصیلات سامنے آئیں گی، اور جب وہ پکڑا جائے گا تو اس کے بعد چیزیں سامنے آئیں گی۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔